welcome. Yes, we are reading theme 4, the Central Islamic name. The Central Islamic name. रोमन एम्पायर के बाद हमने स्टार्ट किया सेंट्रल इस्लामिक नेम, मतलब 7th century, 6 after 600, मतलब 6.5 century के आफ्टर, including 7th century and further more centuries were included into rise of Islam and consolidation of Islam, and along with them Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and caliphs and some other groups, and they created a change in the society by professing what? Only one God. There is only one and only God, and He should be worshipped by the community of Arab as well as all over the world. This lesson is brought by Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Prophet Muhammad. He teaches, he preaches this time, and from 612 to 632, Prophet Muhammad preached the worship of single God. इन्होंने जब इनका जन्म हुआ, दुनिया में आए, ये नबी थे, ये रसूल थे, ये मैसेंजर थे, तो इनको एक पैगाम दिया गया। ये दुनिया भटकी हुई है, ये लोग पत्थरों को पूज रहे हैं, वर्शिप कर रहे हैं, इन्होंने अपने अपने खुदा बना रखे हैं, सनम बना रखे हैं, ये उनके आगे झुकते हैं। जब खुदा ने देखा तो उन्होंने एक नबी को, ये नबी आखिर थे, लास्ट एंड फाइनल प्रॉफिट थे, तो इन्होंने जो समाज में बुराइयाँ फैली हुई थी उनको मिटाने के लिए सबसे पहले जो उन्होंने एक मैसेज दिया पब्लिक को, वो था वन एंड ओनली गॉड, एक ही खुदा है, सुप्रीम पावर एक ही है, उसी की हमें पूजा करना चाहिए, उसी के आगे हमें झुकना चाहिए। ये इनका मेन मैसेज था। इसके साथ साथ सलाह, वर्ड आया इसमें सलाह, नमाज पढ़ी जाए, सिंपल सी चीज़ें हैं, 5 वक्त की नमाज है वो पढ़ी जाए, फास्टिंग, रोज़े रखे जाएँ, जिसे आप उपवास कहते हो वो रखे जाए। ये डिफरेंट प्रिंसिपल्स ऑफ इस्लाम, एथिकल वैल्यूज ऑफ इस्लाम, he brings with him and give and offer the community for the betterment of them. Now we have covered the page 79. Now I would like to start from 80 page. 80 पेज से मैं शुरू करूँगा, 80 पेज से। इसमें हमने पढ़ा था कि जो लोग आपकी बात को मानते थे, है नहीं, जो डॉक्ट्रिन्स को, जो इस्लामिक डॉक्ट्रिन्स को फॉलो करते थे, वो मुस्लिम कहलाते थे, उन्हें मुसलमान कहा जाता था। उसके बाद मोहम्मद वाज फर्स्ट, और फिर मोहम्मद साहब ने एक टाइम ऐसा आया जब आपने अपना पैगाम कॉमन टू ऑल किया, तो आप मक्का में रहा करते थे, मक्का में आपका जन्म हुआ था, तो फिर वहाँ से क्या हुआ, आपने माइग्रेट, वहाँ के लोगों ने आपको परेशान किया, कई जो बहुत सारे फैक्शंस थे वो क्रिएट हो गए, झोले बन गए, ग्रुप बन गए, उन्होंने आपको परेशान करना शुरू किया, और फिर आपने मक्का से मदीना माइग्रेट किया, जिसे कहा जाता है हिजरत, है नहीं। और मैंने बताया था आपको, ये हिजरत, मक्का से मदीना आना, ये स्टार्टिंग है मुस्लिम कैलेंडर की, इस्लामिक कैलेंडर की शुरुआत है। यहाँ से ल्यूनर, बेस्ड ऑन ल्यूनर प्रिंसिपल्स पे ये कैलेंडर बनाया गया। तो इस्लामिक डेट यहाँ से शुरू होती है, मोहम्मद साहब के डिपार्चर से, माइग्रेशन से, मक्का तो मदीना। इसके बाद देर आफ्टर, हाँ, अब मैं यहाँ से लूँगा, यहाँ से मैं शुरू करूँगा, ओके, और यहाँ तक मैं इसको पूरा करना चाहूँगा। अब क्या क्या हुआ आप देखते हैं। जब आप मक्का से मदीना आए तो क्या हुआ, द सर्वाइवल ऑफ द रिलीजन रेस्ट ऑन द सर्वाइवल ऑफ द कम्युनिटी। अब देखिए, ये दुनिया का उसूल है, ये दस्तूर है क्या, कि जो जितना जैसा माहौल होता है नहीं, आदमी उसी के अकॉर्डिंग ढलता है, ढलने की कोशिश करता है, उस माहौल का असर, उस वातावरण का असर उसको प्रभावित करता है। अब मुसलमान धीरे धीरे, मुस्लिम जो वहाँ के लोग थे, लोकल लोग थे, वो धीरे धीरे बढ़ते वो मुस्लिम होते जा रहे हैं,
ہے نہیں, اور لوگ سمجھتے جا رہے تھے اور مسلم بنتے جا رہے تھے. اب جب مسلم بننے لگے تو یہ جو پرسار تھا, ٹھیک ہے, اس سے جو کمیونٹی تھی, جو سمودائے تھا مسلم, وہ اور پہلے سے مضبوط ہونے لگے, مسلم بڑھ گئے. جب یہ مین اسٹریم میں آ گئے مسلمان, جب عرب کنٹری میں مکھیہ دھارا میں آ گئے, تو لوگ جو اب بائی پاس تھے, سائڈوں میں تھے, وہ بھی انفلوئنس ہو کر, پربھاوت ہو کر ایمان لاتے تھے, شہادت اپناتے تھے, کلمہ پڑھتے تھے, اور پھر وہ اس طرح سے جو مسلم کمیونٹی تھی اس کا ایکسپینشن ہوتا گیا. ٹھیک ہے, پورے عرب میں لگ بھگ ایسا ہو گیا, عرب کنٹری میں کچھ علاقوں. پھر کہتا ہے کنسولیڈیٹڈ اینڈ دا پروٹیکٹیڈ فرام ایکسٹرنل ڈینجرس, اور محمد صاحب نے سرکشا دی, یعنی فرام باہری خطروں سے بچایا, باہری خطروں سے بچایا عرب کنٹری کو, عرب کے لوگوں کو, اور جو بھی ایسی چیزیں ہوتی تھیں ان سے. کنسولیڈیشن اینڈ پروٹیکشن. اب پورے عرب جو مسلم لگ بھگ مسلمان ہو چکے تھے, کچھ کو چھوڑ کر ہارڈلی ایریاز, اسپارسلی ایریاز, تو اب ان کے لیے ان کو کام, مطلب ان کا لیے اب کیا کام تھا, کنسولیڈیشن, ان کو مضبوط کرنا اور ان کو سرکشا دینا, کیونکہ ان کو خطرہ تھا باہر کے لوگوں سے کہ یہ مسلمان ہوں گے, اچھا ٹھیک ہے بیٹا تجھے دیکھ لیں گے, وہ والی بات. تو اس کو سرکشا دینا یہ کام تھا کن کا, محمد صاحب کا, اور آپ کے ساتھ جو بھی ساتھی تھے آپ کے. پروٹیکشن پولیٹیکل. اب اس کے لیے کیا چاہیے تھی, سرکشا دینے کے لیے پولیٹیکل انسٹیٹیوشنس. وہ کیا ہے, اسٹیٹ بنانا, راجیہ بنانا, کنٹری بنانا, اور گورنمنٹ, سرکار یا اسٹیٹ, یہ پولیٹیکل انسٹیٹیوشنس اسٹیبلش کی گئیں, وچ آر آئیدر انہیریٹیڈ فرام دا پاسٹ, جو پہلے سے آ رہی تھیں ان میں کچھ چینجز کر کے ان کو بنا دیا گیا, یا شروع سے ہی نئے سرے سے ہی ڈھنگ سے گورنمنٹ کو بنایا گیا, یا پھر کسی اور ڈھنگ سے بنایا گیا. ٹھیک ہے. اب کہتا ہے ان مدینہ کی بات ہے تو محمد کریٹڈ اے پولیٹیکل آرڈر. محمد صاحب نے ایک پولیٹیکل, ایک راجنیتک آرڈر کریٹ کیا, بنایا. ٹھیک ہے, فرام آل تھری سورسز, تینوں سورسز کو جوڑ کر بنایا. وچ گیو دا, جس سے کیا ہوا جب بنایا تو جس گیو از فالوورس, تو ان چیزوں نے محمد صاحب کے بنائے ہوئے اس آرگنائزیشن سے جو ان کے فالوور تھے, جو ان کے انویائی تھے محمد صاحب کے, ان کو پروٹیکشن ملی جو ان کو چاہیے تھی, ایز ویل ایز ریزالوڈ دا سٹیز آن گوئنگ سول اسٹرائک. سول اسٹرائک مطلب گھریلو یدھ, گھر میں جو مطلب عرب کنٹری میں جو یدھ ہو رہے تھے, چھوٹے موٹے جو گھریلو قسم کے تھے, گوریلا وار کے, سول وار, ہے نہیں, مسلمان ہونے پر قبیلے آپس میں لڑ جایا کرتے تھے, پھر جایا کرتے تھے. ٹھیک ہے, اس پہ اب کچھ کنٹرول شروع ہوا, کیونکہ گورنمنٹ بن گئی, مسلم گورنمنٹ آ گئی, محمد صاحب اس کے چیف تھے. پولیٹیکل آرڈر فرام آل دیس وچ گیو دا فالوورس پروٹیکشن they needed as well as resolve the cities ongoing civil war. اس کے بعد کہتا ہے دا امہ کا مطلب مسلم کمیونٹی, مسلم سماج, امہ عربک ورڈس آ رہے ہیں اس میں. امہ واز کنورٹیڈ انٹو اے وائڈر کمیونٹی ٹو انکلوڈ polytheists and the Jews of مدینہ. مدینہ میں رہنے والے یہودی, پہلے وہ لوگ بھی مسلم ہو گئے تھے. polytheists مطلب ایک سے انیک دیوی دیوتاؤں کو ماننے والے لوگ, وہ لوگ بھی اب مسلم دھرم انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا تھا, ایمبریس کر لیا تھا. اس لیے لگ بھگ عرب کنٹری کے اندر چاروں طرف مسلم ہو گئے تھے. انڈر دا پولیٹیکل, اور کس کے انڈر میں ہوئے تھے, محمد صاحب کے انڈر, پروفیٹ میسنجر تھے خدا کی, ان کے انڈر میں یہ سارا کام ہوا. اور پھر محمد صاحب نے کنسولیڈیٹڈ دا فیتھ فار دا فالوور بائی ایڈنگ اینڈ ریفائننگ ریچولس, جیسے کہ فاسٹنگ. اب انہوں نے پھر بہت سی چیزیں اپنی اور سے ایتھیکل پرنسپل ان لوگوں کو آفر کیے, جیسے فاسٹنگ, نماز, فاسٹنگ, روزے رکھنا. آپ لوگ روزے رکھیے اور اپنے آپ کو مضبوط بناؤ, اپنے آپ کو پیشنس بنائیے. کچھ چیزیں ان کو, مورل چیزیں ان کو سکھائیں. اور وہ لوگ ایڈنگ اینڈ ریفائننگ ریچولس, جو ریچول چلی آ رہی تھی, جو انوشٹھان چلے آ رہے تھے, ان میں کافی حد تک پہلے سے چینجز کیے. ٹھیک ہے, جیسے کہ فاسٹنگ ہے, ایتھیکل مورل ویلیوز وغیرہ. اینڈ ٹریڈ, ویاپار, کس طرح ویاپار کیا جائے اس کی باتیں بتائیں. ایز ویل ایز دا آرمس ٹیکس. اچھا, یہ کہہ رہا ہے کہ دا کمیونٹی, اس وقت عرب کنٹری میں جو کمیونٹی تھی, سماج سے جو مسلم ہو چکا تھا لگ بھگ آلموسٹ,
تو 3 طرح کے بزنس تھے. ایک تھی کھیتی باڑی کرنا, دوسرا تھا ٹریڈ ویاپار تھا, اور تیسرا انکم کہاں سے ہوتی تھی لوگوں کی, وہ تھی زکوٰۃ. زکوٰۃ کا مطلب آرمز ٹیکس, ٹھیک ہے نا. 100 میں اگر آپ کے پاس زکوٰۃ کی ایک لمٹ ہوتی ہے, جس کے پاس اگر اتنا پیسہ ہے, 7.5 تولہ سونا ہے کسی مالک ہی اس کا ہے نہیں, اور اس کو زکوٰۃ دینا پڑتی ہے. کتنی دینا پڑتی ہے؟ 100 روپے پہ 2.5 روپے. 100 روپے میں 2.5 روپے غریب کے ہیں, اور باقی جو پیسے بچ رہے ہیں 97.5 یہ آپ کے ہیں. اس طرح سے اگر ہم ملٹیپلائی کریں گے لاکھوں روپے کو, تو ہزاروں کی زکوٰۃ بنتی ہے. اس طرح سے یہ ایک سسٹم تھا, انہوں نے شروع کیا. تو یہ 3 ویلیو, ایک تو تھا ایگریکلچر, اس پر بیس تھی وہاں کی اکنامی, دوسرا تھا زکوٰۃ, اور تیسرا تھا ٹریڈ ویاپار, ریٹس ہونا مکان. اب کیا ہوتا تھا, ان ایڈیشن اس کے علاوہ دا مسلمس آرگنائزڈ ایکسپیڈیٹری, جو مسلمس تھے, مسلم ہونے کے بعد وہ آس پاس کے علاقوں پر حملے کرتے تھے, جہاں پر ابھی بھی کچھ لوگ آئیڈلس کو مانتے تھے, ٹھیک ہے نا, بدھوں کی پوجا کرتے تھے, ان پر حملہ کرتے تھے, اور ان کو یہ کہا کرتے تھے کہ ہم جو بات کہہ رہے ہیں اس کو اپناؤ, یہ غلط ہے, تم لوگ بھٹکے ہوئے ہو, ہے نا. تو وہ حملے کرتے تھے, اور حملے کرنے کے بعد ہے نا اور مکن کارواں, مکہ سے گزرنے والے کارواں, جانتے کارواں اونٹوں پر سوار ہوتے ہیں, پورا طرح سے ایک جلوس ہوتا ہے, اسے کارواں کہتے ہیں. وہاں سے نکلتے کارواں, ان پر حملے ہوتے, ریڈس ہوتے. اینڈ نیئر بائی اویسس یا جو نخلستان ہوتا ہے, ریگستان میں جو کھجوروں کے پیڑ ہوتے ہیں, تھوڑا سا پانی ہوتا ہے, اسے کہتے ہیں اویسس. وہاں پر جو لوگ ہوتے تھے ان پر یہ لوگ حملہ کیا کرتے تھے, اٹیک کرتے تھے. دیز ریڈس, یہ حملے, یہ چھاپے, پرووائڈیڈ ریئیکشن فرام دا مکن اینڈ کاز اے بریچ ود دا جیوز آف وغیرہ. جب انہوں نے حملے کیے تو کیا ہوا, جو مکن اور مدینہ کے جو لوگ تھے ان میں بریچ ہو گیا, ان میں ایک بریک آ گیا دونوں کے اندر, وہ آپس میں کلیش ہو گیا, ان میں سیپریشن آ گیا. آفٹر اے سیریز آف بیٹل, کئی طرح کے یدھ آتے ہیں, بیٹلز لڑی گئی آپس میں, یہ لوگ لڑے. مکہ واز کنکرڈ, اس طرح سے مکہ جب یدھ کے بعد انیک یدھ کرنے کے بعد مکہ کو جیت لیا گیا, اینڈ محمد سے ریپوٹیشن, اور محمد صاحب کی شہرت, ان کی پرسدھی پہلے سے بڑھ گئی. جب پرسدھی بڑھ گئی, جب آپ ایک سیلیبریٹی بن گئے, تو کافی لوگ مسلم ہونے لگے, ہے نا, اور ایک طرح سے پورا پریچر. اور آپ کیا بن گئے, دھارمک پریچر شاندار, اور ایک پولیٹیکل لیڈر. سب لوگ ان کو اب ماننے لگے کہ یہ ایک بہترین, ایک بیسٹ, سپریم ریلیجس لیڈر ہے, اور پریچر ہے, اور پولیٹیکل لیڈر ہے. دونوں طرح سے آپ نے اپنی ایمانداری سے, اپنی باتوں سے, اپنے ایٹیٹیوڈ سے لوگوں کو منوا دیا, اور لوگ پھر کافی تعداد میں مسلم ہونے لگے, ایمان لانے لگے. یہ دا سول کرائٹیرین فار دا ممبرشپ آف دا کمیونٹی, یعنی صاحب کہہ دیا محمد صاحب نے کہ جو مسلم ہوگا وہی ہماری کمیونٹی کا ممبر بنے گا. اور اس کے بعد تھا کہ ان دا ہارش کنڈیشنز آف دا ڈیزرٹ کی اتنے کٹھور جو وہاں کی کنڈیشنز ہیں, جو وہاں کا انوائرمنٹ ہے, ویری ٹف اینڈ ٹف, اس کنڈیشن میں مطلب وہاں رہنے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ کن لوگوں کو پسند کرتے ہیں, جو بہادر ہوتے ہیں, جو محنت کش ہوتے ہیں, ان کو. عرب اٹیچ گریٹ ویلیو ٹو دا اسٹرینتھ ان دا سولیڈیٹی. عرب کے جو لوگ تھے ہمیشہ بہادری کو اور اس چیز کو پسند کرتے آئے ہیں, اور اس خاص کنڈیشن پہ رہنے کے بعد اور زیادہ وہ لوگ تب جاتے ہیں سونے کی طرح, اور من میں اور اس طرح کے لوگوں کو پسند کرتے ہیں. تو اس کا رزلٹ کیا ہوا, امپریس بائی دا. تو وہاں کے جو لوگ جو اب تک نہیں ہوئے تھے مسلم, وہ ان سے امپریس ہوئے, پربھاوت ہوئے, اور ایمان میں داخل ہوئے, کنورٹ ہو گئے بائی کنورٹنگ ٹو اسلام. محمد صاحب کے الائنس کہتے ہیں گٹھ بندھن, ہاتھ ملا لینا, ایگریمنٹ کر لینا کچھ کنڈیشنز کے ساتھ. الائنس بگین ٹو اسپریڈ, یا پھر محمد صاحب الائنس کرتے کریں, اور یہ چاروں طرف دھیرے دھیرے الائنس پھیلنے لگا. انٹل دا ایمبریز دا ہول آف دا, جب تک کہ پورا عرب کنٹری اسلام میں داخل نہیں ہو گیا. یہ ابھیان, یہ کیمپینس چلتے رہے, اور اس کے رزلٹ سامنے آتے رہے. مدینہ کیا بن گیا, ایڈمنسٹریٹو, مدینہ کو راجدھانی بنا دیا گیا.
कैपिटल ऑफ द इमर्जिंग इस्लाम विद द मक्का एज इट्स रिलीजियस सेंटर। मक्का को बना दिया गया धार्मिक सेंटर, मदीना को बना दिया गया अरब कंट्री की कैपिटल उस वक्त में। ओके, आज कैपिटल वहाँ की रियाद है, ये ध्यान रखें आप। रिलीजियस सेंटर द काबा, ये जो काबा जहाँ पर बुत रखे हुए थे, आइडल्स रखे हुए थे, वाज क्लीन ऑफ द आइडल्स, वहाँ से बुतों को निकाला गया, उसको साफ किया गया काबे को। एंड मुस्लिम्स वर रिक्वायर्ड टू फीस द श्राइन, श्राइन काबा श्राइन, क्योंकि अब मुसलमानों को नमाज जो हम पढ़ते हैं, हम लोग पढ़ते हैं, मुस्लिम पढ़ता है, वो काबे की तरफ रुख करके, काबा उसकी डायरेक्शन है, उधर रुख करके वो नमाज पढ़ता है। इसलिए वहाँ से बुतों को, आइडल्स को हटा दिया गया। ठीक है, मुस्लिम समाज में आइडल्स के सामने सर झुकाना है नहीं, अच्छा नहीं माना जाता है, और बिल्कुल ऑफरिंग पे इन ए शॉर्ट स्पेस ऑफ टाइम, बहुत कम टाइम में मोहम्मद साहब वाज एबल टू यूनाइट एक अरब कंट्री के बड़े भाग को एक करने में कामयाब हो गए, कंसोलिडेट करने में कामयाब हो गए, और उन्होंने अंडर न्यू फेथ, एक नया फेथ क्या था, इस्लाम, मुसलमान, ये नया फेथ आपने रहा, और बहुत कम टाइम में। आपकी उम्र कितनी थी, 63 ईयर्स, 63 साल की आपकी उम्र थी, और 40 साल में आपने ये सारे काम लगभग शुरू किए थे। इसमें काफ़ी बड़ी एक अचीवमेंट उन्होंने हासिल कर लिया। तो कैपिटल ऑफ द इमर्जिंग इस्लाम, इसके बाद कहते हैं द काबा वाज श्राइन व्हेन द ऑफरिंग पे इन अ शॉर्ट स्पेस ऑफ टाइम मोहम्मद वाज एबल टू यूनाइट अ लार्ज पार्ट ऑफ द अरबिया अंडर अ न्यू फेथ कम्युनिटी एंड द स्टेट। इसके बाद कहता है कि द अर्ली इस्लामिक पॉलिसी हाउएवर रिमेन ए फेडरेशन संघ यूनाइट ऑफ अरब ट्राइब्स एंड क्लेम्स फॉर ए लॉन्ग टाइम। काफ़ी टाइम तक वहाँ पर वही कबीले चले आ रहे थे, वो चलते रहे, लेकिन उन्होंने अपना फेथ, एक न्यू फेथ को उन्होंने एम्ब्रेस कर लिया था, तो मुसलमान हो गए थे धीरे धीरे, क्योंकि चेंज एकदम बदलाव इंसान में नहीं आता, धीरे धीरे वो अपने आप को चेंज करता है। अब इसमें आता है आपके कौन सा, द कैलिफेट। कैलिफेट कहते हैं मोहम्मद साहब की विसाल के बाद जब आपकी डेथ हो जाती है, कब हुई डेथ, 632 में आप इस दुनिया से रुखसत हो गए, चले गए। आपके बाद अब प्रॉब्लम ये आई कि अब सक्सेसर कौन होगा, अब उत्तराधिकारी कौन बनेगा, क्योंकि ये लास्ट एंड फाइनल प्रोफेट थे, नबी थे, इसके बाद कोई और नबी आने वाला नहीं था। अब ये सक्सेसर की प्रॉब्लम शुरू हो गई, क्योंकि ऑलरेडी कोई ऐसी प्लानिंग नहीं थी। अब आपस में स्ट्राइक एंड टसल शुरू हो गई, लेजिटिमेट, क्योंकि अब कोई भी किसी को नबी डिक्लेयर नहीं, क्योंकि नबी डिक्लेयर कौन करता है, खुदा करता है। ठीक है, ये लास्ट फाइनल थे, ये बात बता दी गई थी कुरान के अंदर कि अब इनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। पहला नबी कौन थे, आदम अलैहिस्सलाम, है ना। उसके बाद तो लगभग 1,24,000 1,24,000 मोर और लेस इतने लोग आए। लास्ट एंड फाइनल जो नबी थे, प्रॉफिट थे, मोहम्मद साहब थे। तो क्या हुआ कि नो वन गुड हिज पॉलिटिकल अथॉरिटी वाज ट्रांसफर टू द, अब इनकी पॉलिटिकल जो अथॉरिटी थी वो अब ट्रांसफ़र हो गई किसकी तरफ, उम्मत की तरफ, उम्मा कम्युनिटी, मतलब मुस्लिम समाज के लोग जो इन्फ्लुएंशियल थे, जो प्रभावी थे, उनमें से ही किसी एक को बना दिया गया। अब इसको बनाने के अंदर काफ़ी हद तक स्ट्राइक हुआ, काफ़ी हद तक वहाँ पर प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई विद नो एस्टेब्लिश्ड प्रिंसिपल्स ऑफ द सक्सेशन। सक्सेशन में कोई एस्टेब्लिश प्रिंसिपल नहीं था, इसलिए ये आपस में उस पर दिस क्रिएटेड अपॉर्चुनिटी फॉर द इनोवेशन। इनोवेशन मतलब नई नई चीज़ें, जिसे कहते हैं बिदत, नई नई चीज़ें सामने आए, इस चीज़ में बिदत इनोवेशंस पैदा करती है, क्योंकि पॉलिसी ऑफ सक्सेशन ऑलरेडी नहीं थी। दिस क्रिएटेड, इसने अवसर पैदा कर दिया इनोवेशंस का, बट ऑल्सो कॉज डीप डिविजन्स अमंग द मुस्लिम, और मुस्लिम्स के अंदर काफ़ी गहरे मतभेद भी हो गए, आपस के अंदर होने लगे। द बिगेस्ट इनोवेशन, सबसे बड़ा जो इनोवेशन था, जो बिदत थी, इनोवेशन था, वाज द क्रिएशन ऑफ इंस्टीट्यूशंस ऑफ कैलिफेट, वो थी कैलिफेट। कैलिफेट कहते हैं डिप्टी, मोहम्मद साहब के बाद, मतलब एक तो होता है कलेक्टर, एक होता है डिप्टी कलेक्टर, कलेक्टर के जस्ट ब्लॉक जो पोस्ट होती है उसे कहते हैं। और कलेक्टर अगर कहीं चला जाता है, कुछ हो जाता है उसको, तो फिर डिप्टी कलेक्टर ही संभालता है उसके बाद। तो यहाँ उसे कहते हैं खलीफा। खलीफा का मतलब, कैलिफेट का मतलब डिप्टी। तो अब डिप्टी करिए, तो क्या डिप्टी करिए लड़ाई, मतलब आपस में
वो होने लगा, क्लेश होने लगा एमंग द मुस्लिम्स। द बिगेस्ट सबसे बड़ा जो था वो इंस्टीट्यूशन ऑफ कैलिफेट था, वो था डिप्टी को बनाना, किसको बनाया जाए, इन विच द लीडर द कम्युनिटी अमीरुल मोमिनीन, क्या कहता है, अमीरुल मोमिनीन, मोमिनीन मुस्लिम्स, अमीर लीडर, इनमें से किसको बनाया जाए, द डिप्टी खलीफा, और ऑन द बेसिस ऑफ देयर क्लोज रिलेशन विद द, अब 4 खलीफा कुल मिलकर के डिसाइड हुआ कि 4 खलीफा बनाए जाए, खलीफा डिप्टी बनाए जाए, और वो बने 4 खलीफा जिनका संबंध कहीं ना कहीं से लिंक मोहम्मद साहब से था, जो करीबी थे उनको खलीफा बनाया गया। 4 खलीफा आए मोहम्मद साहब के बाद, उनके नाम आपके सामने आ रहे हैं। प्रॉफिट कंटिन्यू द वर्क अंडर द ग्रेट जनरल गाइडलाइंस इन द, अच्छा इसके बाद जो खलीफा थे, द फर्स्ट 4 खलीफा, ये 4 खलीफा आए 632 से और 61 तक, लगभग 30-31 साल के बीच में 4 खलीफा सर्वाइव किया उन्होंने, 4 खलीफाओं ने सर्वाइव किया, और उन्होंने अरब कंट्री को आगे बढ़ाया, चलाया, और दुनिया के अंदर इस्लाम का डंका बजाया, जिसमें उमर का नाम आता है, हज़रत उमर जो थे, इन्होंने रोमन एम्पायर से भी बढ़कर अपनी हुकूमत को एस्टेब्लिश किया। स्पेन, जहाँ रोमन एम्पायर, स्पेन और मैड्रिड, वहाँ तक इस्लाम गिर चुका था। कहते हैं सिकंदर महान, कहते हैं अलेक्जेंडर जो ग्रेट था उसको महान था, क्योंकि इतिहासकारों ने, हिस्टोरियंस ने अलेक्जेंडर को बुक्स में जगह दे दी, उमर को जगह नहीं दी। और उमर जो विक्टोरियस हुए, उन्होंने जो इतने बड़े एरिया पर इस्लाम फैलाया, कब्जे किए दुनिया के अंदर, वो सिकंदर के अंडर में जो था उससे कहीं ज़्यादा, 4-5 लाख गुना ज़्यादा आपने कवर किया था। तो खलीफाओं के नाम इसमें आते हैं जस्टिफाइड, इसमें डिप्टी हो गए, जैसे विद द प्रॉफिट एंड द कंटिन्यूड हिज वर्क अंडर द जनरल। और इस तरह से मोहम्मद साहब की जो गाइडलाइंस थी उनके अंडर में, उनके सुपरविजन में ये खलीफा लोग अपना काम करते गए। और द टू ट्वाइंस का मतलब टू ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द कैलिफेट वर टू रिटेन। पहला तो था, खलीफा जब बनाए गए तो उनका पहला मकसद था क्या करना है, टू रिटेन कंट्रोल ओवर द ट्राइब्स, जितने कबीले हैं उन पर अपना नियंत्रण, अपना कंट्रोल बनाए रखना। कंस्टिट्यूटिंग द उम्मा, और पूरी उम्मत को, कम्युनिटी को एकजुट रखना। और दूसरा उनका मकसद था टू रेज रिसोर्स फॉर द स्टेट के लिए सोर्स ऑफ इनकम क्रिएट करना। अगर सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तो ये अपनी बात दूर तक पहुंचाना या उनको मनाना ये बड़ा मुश्किल था। इसलिए आप क्या चीज़ पैदा की गई है, इन्होंने 2 चीज़ों पर मेहनत की, सबको यूनाइट रखना, और तीसरा था रिसोर्सेज को क्रिएट करना। अब रिसोर्सेज क्रिएट कैसे हुए, एनकम्पास करके, कंकर करके, फाइट करके, अदर उन लोगों से फाइट करते ये बढ़ता गया। इन्होंने ईरान पे किया, ईरान के बाद रोमन एम्पायर में एंटर हो गया, जैसे कहते हैं बाइजेंटाइन एम्पायर में, वहाँ काफ़ी बड़े तादाद में इन्होंने उसको एक्वायर। इसलिए रिसोर्सेज, इनकम, सोर्स ऑफ इनकम बहुत बढ़ गया, जिससे मुसलमान बहुत ज़्यादा बढ़ गए, है ना, बिलियंस में हो गए। आज टुडेज रिसोर्सेज, आज हम यहीं तक पढ़ेंगे, इतना ही पढ़ा जाएगा, ठीक है, टाइम हो चुका है। थैंक यू।